बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि रूस का वो तैयारा जो कि सिर्फ एटमी हमलों के वक्त ही परवाज करता है, बिल आखिर हंगामी तौर पे ईरान पहुंच गया है। ये डूम्सडे तैयारा नाज़रीन क्या है और इसका ईरान में पहुंचना किस तरफ इशारा कर रहा है कि ईरान पर एटमी हमला होने वाला है या ईरान की तरफ से मुमकिन तौर पे जवाबी जो है वो एटमी हमला किया जाएगा। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है कि रमज़ान मुबारक के अंदर सऊदी अरब ने पाकिस्तान को बड़ा तोहफा दे दिया है। अब तुम्हारा कर्जा मेरा कर्जा होगा। नाज़रीन, दिफाई मुआहदे के बाद ये जो बड़ा मुआहदा है ये क्या, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से बदल रही है और चांसेस ये हैं कि अमरीका इसी रमज़ान मुबारक के अंदर ईरान के ऊपर यानी अगले चंद घंटों के अंदर ईरान के ऊपर अटैक करने वाला है, क्योंकि मिडल ईस्ट के हवाले से कुछ वार्निंग जारी की गई हैं। और अभी जो बड़ा इशारा है नाज़रीन वो अभी जो कल रात को सबसे गैर मामूली कार्रवाई जो है वो रशिया की जानिब से की गई। एक तो रूस ने अपने तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े जो हैं वो भेजे और ईरान के साथ जंगी मशकों में हिस्सा ले रहा है, जबकि दूसरी तरफ रूस ने अपना डूम्सडे जो तैयारा है इसको ईरान भेजा है। कैप्टन सी से प्रवास करता हुआ ये तैयारा नाज़रीन तेहरान में उतरा है और तेहरान में उतरने का मकसद आप समझ सकते हैं कि आखिर क्या है। नाज़रीन, क्या अमेरिका ने ये प्लानिंग कर रखी है कि ईरान के ऊपर एटमी मिसाइल तक बरसाने, या फिर ईरान जो है उसने कुछ इस तरह का इंतज़ाम कर रखा है कि वो अमेरिका को इस तरह का जवाब देना चाहता है, और या फिर क्या अमेरिका के हमले से बचाने के लिए जो ईरानी क़यादत है, ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई, उनको मुंतकिल किया जाएगा इस तैयारी के ज़रिए। क्या चीज़ें हैं, ये बहुत अहम तरीन इस वक्त इशारे मिल रहे हैं। नाज़रीन, ये बेसिकली जो डूम्सडे तैयारा है रशिया का, ये इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम से भी लैस होता है और ख़ास तौर पे जब एटमी हमला हो तो ये एक कमांड सेंटर के तौर पे काम करता है। इसमें जैमिंग सिस्टम्स मौजूद होते हैं, पूरा का पूरा वॉर रूम इसके अंदर होता है। यानी जो ग्राउंड के ऊपर अगर तमाम तर जो एसेट्स हैं वो तबाह हो जाए तो ये जो डूम्सडे तैयारा है ये फिजा में कई दिन तक रह सकता है और इसमें तमाम तर इंतजामात मौजूद होते हैं। और ये क़यादत जो उसमें होती है जिसमें ख़ास तौर पे डिफेंस मिनिस्टर है, सदर है, उसके बाद इसमें दीगर अहम तरीन शख्सियात जो है मौजूद होती हैं जो कि इस जंग को कमांड कर रही होती हैं फ़िज़ा के अंदर मौजूद रहकर। तो नाज़रीन, क्या अमेरिका ने यह फैसला किया है कि ईरान के ऊपर एटमी हमला कर दिया जाए और सब कुछ तबाह बर्बाद कर दिया जाए? क्या इसी खतरे के पेश नज़र रशिया की जो इंटेलिजेंस है उसने पुतिन को बताया और क्या सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई को यहाँ से मुंतकिल करने की तैयारियाँ की जा रही हैं? तो नाज़रीन, ये बड़ी अहम तरीन इशारे हैं, क्योंकि ये पहली मरतबा ऐसा हुआ है कि डूम्सडे तैयारा जो है वो ईरान के अंदर तेहरान में आके उतरा है। और इन हालात के अंदर कि जब अमेरिका अपने तमाम तर शहरियों को मिडल ईस्ट में वार्न कर चुका है कि वो फौरी तौर पे 48 घंटों के अंदर अंदर यहाँ से निकल जाएं, क्योंकि जब इन्होंने अटैक करना तो डेफिनेटली उसका रद्द अमल ईरान ने देना है, ईरान ने मिसाइलों से हमला करना है और फिर क्या जो इनकी मिलिट्री की आदत है उसको फ़िज़ा में बुलंद करके या फिर किसी ऐसे खुफिया मुकाम पर ले जाया जाएगा कि जहाँ से इनको अहकामात दे के अमरीकी फ़ौजी अड्डे या फिर अमरीकी तनसीबात या फिर इसराइल के ऊपर अटैक लॉन्च किया जाएगा। तो ये नाज़रीन इस वक्त चीज़ें चल रही हैं और इन हालात के अंदर नाज़रीन अमरीका जो प्लानिंग कर रहा है, प्लानिंग बहुत लंबे टाइम से की जा रही है। इसमें पाकिस्तान बड़ा जल्दी अफेक्ट हो सकता है और पाकिस्तान के गिर्द घेरा जो है वो बड़ा तंग किया जा रहा है। नाज़रीन, इस वक्त कब्रस और तुर्की जो है इसको आमने सामने किया जा रहा है, यानी कब्रस के मामले पर तुर्की और यूनान जो है वो आमने सामने आ रहे हैं। इंडिया जो है वो यूनान को मदद भेज रहा है, वहाँ यानी जो वेपन्स हैं वो तुर्की के खिलाफ इनको फराहम किए जा रहे हैं इंडिया की जानिब से, जबकि तुर्की को वहाँ पे फंसा दिया जाएगा।
حالانکہ ترکی کا جو جنگی بحری بیڑا ملجم ہے وہ اس وقت مڈل ایسٹ کے اندر پہنچا ہے۔ تو دوسری طرف جو ہے وہ ناظرین ایران کے اوپر حملوں کی پینک سچویشن کے اندر انڈیا اسرائیل کے ساتھ مل کر پاکستان کے اوپر حملہ کرنے کی کوشش کر سکتا ہے۔ اور ناظرین مغرب سے یہ جو بی ایل اے اور بی ایل ایف کے اور ٹی ٹی پی کے یکدم حملے پاکستان کے اوپر شروع ہوئے ہیں، اور اندر سے جو غدار ہیں جیسے کہ آپ دیکھیں اچکزئی ہے، اختر مینگل ہے، یا اس طرح کے جتنے بھی عناصر ہیں جو دشمن کی زبان بولنا شروع ہوئے ہیں اچانک، تو ان کی اس تمام تر باتوں کے پیچھے کیا معاملات ہیں یہ آپ ذرا تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کریں۔ افغانستان کو پاکستان کے خلاف استعمال کرنے کے لیے اس وقت مکمل طور پہ تیاریاں ہو رہی ہیں، اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جو پاکستان یہ جو امریکہ نے یہاں پہ $7 ارب کا اسلحہ چھوڑا تھا، اب آپ کو کہانی جو ہے وہ آہستہ آہستہ سمجھ آنا شروع ہوگی جب یہ اس کی آڑ میں دونوں طرف سے پاکستان کو انگیج کر کے تو یہاں پہ انگیج کیا جائے گا۔ دوسری طرف ناظرین جو سعودی عرب ہے اس کو بھی انگیج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے متحدہ عرب امارات کے ذریعے، اور یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ پچھلے کچھ ٹائم سے آپ اگر خبریں دیکھیں تو محمد بن زائد کے حوالے سے کچھ خبریں آ رہی ہیں، کوئی کہہ رہا ہے جی انہیں بریج ہیمریج ہو گیا، کچھ کہتے ہیں وہ ڈیڈ ہو گئے ہیں، کچھ جو ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اندرونی اختلافات کی وجہ سے جو ان کے بھائی ہیں وہ انہیں کہہ رہے ہیں جی کہ وہ استعفیٰ دے دیں۔ تو اس وقت سچویشن یہ ہے کہ ممکنہ طور پہ محمد بن سلمان کے گرد گھیرا تنگ کیا جا سکتا ہے، محمد بن سلمان کو انوالو کیا جا سکتا ہے اگر واقعی کچھ ہوا ہے ایم بی زیڈ کے ساتھ، تو ممکنہ طور پہ اس کے اوپر جو ہے وہ الزام لگا کے سعودی عرب اور عرب امارات کی بھی جنگ چھیڑی جا سکتی ہے۔ تو ناظرین یہ جو اس وقت پورا سینیریو ہے اس کو آپ ملاحظہ کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ایک بڑی گریٹ گیم جو ہے وہ ڈیزائن کی گئی ہے، اور یہ تمام مسلم ممالک وہ جو سر اٹھا رہے تھے ان کو گھیرنے کے لیے اس وقت پورا جو ہے وہ ڈرامہ رچایا جا رہا ہے۔ عظیم یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے وہ آج رمضان مبارک میں پاکستان کے حوالے سے بڑی اچھی خوشخبری ہے۔ ایک تو ناظرین آپ کو پتا ہے کہ سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان دفاعی پیکٹ موجود ہے، اور اس کے تحت اس پہ حملہ پاکستان پہ حملہ سعودیہ پہ حملہ کنسیڈر کیا جائے گا۔ لیکن اب جو خبر آ رہی ہے ناظرین یہ بہت غیر معمولی ہے۔ خبر یہ ہے کہ اب پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان اسٹریٹجک اکنامک جو پیکٹ ہے وہ ہونے جا رہے ہیں۔ عظیم یہ جو اسٹریٹجک اکنامک پیکٹ ہے اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پاکستان کے اندر بہت بڑے لیول پر سعودی عرب کی سرمایہ کاری، اس سرمایہ کاری سے جابز پیدا ہوں گے، اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین اس میں کیا ہوگا کہ پاکستان جو ہے وہ بیرونی قرضوں سے نجات حاصل کر لے گا۔ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ ان حالات کے اندر پاکستان کے اندر جو خاص طور پہ جو حالات چل رہے ہیں، دہشت گردی ہو رہی ہے، تو دہشت گرد جو ہے ان کا مقصد یہی ہے کہ انٹرنیشنل سطح پہ جو پاکستان میں انویسٹمنٹ آ رہی ہے اس کو روکا جا سکے۔ اب سعودی عرب جو ہے وہ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ سمجھتا ہے کہ پاکستان اسی صورت میں بیرونی تسلط سے یا مغربی تسلط سے، آئی ایم ایف سے یا پھر جو دیگر عالمی ادارے ہیں ان کے قرضوں سے نجات حاصل کر لے تو ہی پاکستان ریلیکس ہوگا۔ اسی وجہ سے سعودی عرب نے اپنے قرضوں کو تو جو لینے ہیں وہ اس میں انہوں نے کنورٹ کر دیا کہ دفاعی سودے آپ سے ہم خریدیں گے، اور تھنڈر طیارے اور اس کے بعد دیگر جو ہتھیار ہیں وہ خریدنے کے حوالے سے معاہدے ہوئے ہیں۔ اب جو ہے وہ مزید بڑے پیمانے پہ انویسٹمنٹ کی بات ہو رہی ہے، اور یہ جو دفاعی یہ جو اکنامک معاہدہ ہے یہ پاکستان کے اگلے پچھلے سارے قرضے جو ہیں وہ فارغ کروا دیں گے انشاءاللہ، اور آنے والے دنوں کے اندر پاکستان کے اندر جو ہے وہ اکنامیکلی خوشحالی آئے گی، اور کافی چیزیں جو ہے وہ بہتری کی جانب بڑھنا شروع ہو گئی ہیں۔ تو یہ ایک بڑی اور اچھی خوشخبری ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔